जिक्र पाक दी कबूलियत वास्ते खुले दिल नाल सलवात साहिबजादे दुआई की कबूलियत वास्ते बीमारा की सेहत याबी वास्ते मरहूमीन की मगफरत वास्ते उची सलवात मजमा काफी घबरा के नहीं बाबाज बुलंद नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी हुसैनियत यजीदियत पाक सैन सैयद आदि दुश्मन ते लानत बुलंद सलवात सर हजरात च मौले कैनात तुस सारे मोमिनीन मोमिनात दा टोया मंजूर कबूल फरमाए तुहाड़ियां मौला आसा उम्मीदा तमन्नावा दुआवा मौला पूरियां फरमाए जिथे जिक्र हुसैन होंदा है सखी उल अस्खिया दा दरबार होंदा है उत्थे हाजतां पूरियां होंदियां इस दरवाजे ते कोई आ जावे साईं खाली नहीं बलेंदे जैसी नीयत होवे वैसी मुराद मिलदी मौले कैनात तो रटवाया कबूल मंजूर फरमाए अरकीन अशराए सानी मौला इन्हां दी तौफीकात इजाफा फरमाए और ए अजादारी दा सिलसिला ता कयाम इमाम महदी कायम और दायम इजाजत नौकरी शुरू करी पाक नबी दे फरमान तो मैं अपनी नौकरी दी इब्तदा पे करदा ओ पाक नबी जेड़ा अल्लाह दी वही दे बगैर गल करदा ही नहीं अल्लाह आखे तो बुलेंदा है अल्लाह इरादा करे तो जबान लुत्फ कर दी अपनी मर्जी नाल रसूल बोले कदान ओ पाक नबी पे फरमाने अल हुसैन मिनी व अना मिन अल हुसैन हुसैन मेरे चुए और मैं हुसैन चुआ दुनिया आदि ये दो तरह का नाने चु हो सकता है नाना दो तरह चु किवें हो सकता एह सीगा ए सबबिया असल हदीस न मफहूम एह नबी आखना ए चाहदन जो आदम तो लैके मैं मुहम्मद ताई हुसैन द दुनिया ते आवण द सबब मैं मुहम्मद हां ते मैं मुहम्मद तो चाके कयामत ताई मैं मुहम्मद द दुनिया च रहण द सबब हुसैन गर्मी बहु में भाई थोड़ा इतना बोलना ही काफी ये जरा मौसम है सक्का पुत्र मंजी ते बह मंजे बंदा उस याद है उठे मानू यार हवा नहीं पी लगी तो तुसा इन मतलब में बैठे हो थोड़ा इतनी गर्मी दे विच बोलना थोड़ी जरा नवाजी जरा बंदा आके जो इतनी दात दे तो इतना बोलो थोड़ा इतना एक बोलना ही साढ़े वास्ते काफी तुसा भी थके हुए असा भी थके हुए सफर लेकिन ये सिलसिला रहना है ये अजादारी हुसैन रानी है और मैं एक अपील करे सा जिंदगी का कोई पता नहीं 27 साल हो गए पाकां दी नौकरी करने दाढ़ी लत्थी नाई दाढ़ी चिट्टी हो गई ते मुल्क च किसे मोमिन नाल ज्यादती भी नहीं की हाथ जोड़ के अपील ये करे सा जो साडा कोई ग्रुप नहीं ना साडा कोई मौलवी ग्रुप है ना साडा कोई जाकिर ग्रुप साडा हिको ग्रुप है असा आजादार हुसैन है पल दा पता कोई नहीं हुआ ना हुआ ए मैं मस्कीन दी गल पल्ले बन लवे ए सब पेट दे मसले ने ये सब पेट दरोले ने कहीं दी सियासत दा हिस्सा नहीं बनना साडा हिको ग्रुप पे असा हुसैनी है साडी दोस्ती भी वजह हुसैन है साडी कहीं नाल दुश्मनी है तो वह भी वजह हुसैन ठीक है हुण दिल चाहंदा है अपने कच्छी दे रंग च जनाब हुसैन दा मौजदा सुनवा मैं जनाब हुसैन दा 4 या 5 साल ले जड़े अगली कतार च बैठे हो तो सब वेदे बैठे हो बोले दे थोड़ो ऐना काली सरकार कोई थोड़ा जा बोले करो ला कर दे 4 या 5 4 या 5 साल दा सन
जनाबे हुसैन दा दरबार मोहम्मद जो एक साइल रोंदा डिठे अजय कई बंदे सिर बैठे तुरते जनाबे हुसैन फरमाते हैं इस दरबार च बंदे रोंदे आंदे ने ते हसदे रहंदे ने तू रोंदा ने आदे शाहजादा के तरह दूर दराज दा मुसाफिर आ मैं कई दसे मदीने लगावन कायनात दा सखी रहंद थोड़ा जिहा परों बो अमीन काका चला तुसा जींदे रहो आबाद और शाद रहो तू रोंदा ने आदे मैं शाम दवसदा मैं कहीं आके सैयद उल अंबिया को लगावन उत्थों बंदे खाली नहीं आंदे मैं दूर दा सफर करके आया सैयद उल अंबिया लोहे महफूज दा मुतायला कीता फरमाइंदे अजा लिखी कोई नहीं ता ही रोंदा ना सरकार हुसैन फरमाइंदे शकल कनु तो सियाणा मालूम थींदा तेरा हक बनदा ही दरबार वड्डा कोई वकील वड्डा बणाया जवानी सलामत चला तू सजी दे रहा आबाद और शाद रहा शाला हाथ वाली ये करबला दी जरी नाल मासूम कोई वकील वड्डा बणाया आदा शहजादा हिक तो मैं मुसाफिर हाँ मेरा इस शहर च जानू कोई नहीं मेरा सुवा हा कोई ना मैं वकील किवें बनावा सरकार हुसैन फरमाते हैं अच्छा घबरा नहीं जिसका कोई ना होवे उसका मैं हुसैन जो आखिर ताई हाथ च करके नारा है हैदरी आ मैं तेरी वकालत करा अखी पूजियां शहजादे दी जबान इतनी सदाकत आई दिल नु तसल्ली हो गई के वकील सोहना जे वकालत कीती हो नाल तुर पे सतने कदम ते जनाब हुसैन रुके ते ब्राहिब दे पास दिखे फरमाने राय मुंह जाए परेशान है उदास क्यों है उसके शहजादा उदास इस वास्ते आज हिता मुसाफिर तो दुआ खीसे छह का ही नहीं गरीब ही बहुआ नहायत गरीबा मुसाफिरा जिदा किस में गरीबा जनाब हुसैन फरमाने घबरा नहीं निजाम में हस्ती है मेरे हाथ में खुदा दी बेहतर दलील मैया ए हे साडा जंग निजाम में हस्ती है मेरे हाथ में खुदा दी बेहतर दलील मैं सफी हुसैन फरमाने जिना दी सुनदा अपील कोई नहीं उना दी सुनदा अपील मैं आ फरमाने घबरा नहीं जमाना मैं को हुसैन अहद है ते साकी है सलसबील मैं आ गरीब मैं को प्यारे लग देन उना दा मुफ्ती वकील मैं आ بسم الله الرحمن الرحيم بلن سلوات نہ چھیڑے سنو جی میں پہلے چلتا پیا ہوں نے چلن دے الحمد لله الذي خلقنا وفي امه الذي فأذا رتبه إلى كعب قوسين جي سلوى تھوڑا جی بیس بتایا تھا وأكرمنا بولاية وسي الذي ردت له على الشمس مرتين نارا حيدري يا علي يا خنا لے سدا آباد ہے وشرفنا بحب السيدة أم السبتين التي فضلت على أمر
وجعلنا من الباقين على مصائب الحسن والحسين وتسعة من ذرية الحسين مظلوم حسين بوطن حسين مسافر حسين لراسي حسين غريب حسين شاہ جی میں آج بند پہ پڑھنا میں تسا ہر ذاکر کو سن سو بہت بڑا اجتماع ہے مقصد رومن نال کوئی عجیب رنگ کا بند ہے جوانوں آج پڑھتا پیا میں ملک کے سارے ذاکر پڑھ سکتا دہمی رات محرم بھی دہمی رات بیٹھے بھین بھی رات رائے کلے کدی آلیا ہاتھ اپاس دے جمعے کدی ویر حسین دا جینو مسائب جی سمجھ آن دیو بندے رونے میں نہ کرا بابا لکھ بھی کرا کیا بات تو نے سنن دی دہمی رات محرم بھی بیچے بھین بھی رات رائے کلے کدی آلیاں ہاتھ پاس دے جمعے کدی ویر حسین دا کیا بات ہے میں نہ کرا لکھ بھی کرا کدی آلیاں ہاتھ پاس میں ساری رات پڑھتا رہا سا اس بند کا درد ختم نہ ہو سارے جگہ کر کے فضل دا بابا بیٹھا ہاتھ افسوس اگر آکھو تو ایک لفظ ہو رہا تھا بڑا پرانا بند ہے نہ بچیاں بھی یاد ہے یہ اپنی دھیاں تے بہنا واسطے چار حصے غریب کیتے ہیں جدے حسین میں دے چون سالہ دی دھی نال جدہ چوتھا پار شروع ہوئے تھی دسا چون کے آدھے دھام رات پہیے ہی ہونے سام پا بچنی تے میری دھی معصوم سکینہ چاند لہذا دا مہمان کھڑا ہی حاضر کیوں آ میرا باہر میں مولا پورسا قبول فرما بہو امان امیری مانے آنی جدہ ہایا شہر مدینہ کال زہر ویلے تیرے دور لحسن دیسی جھڑکا شمار مولا پور سے قبول فرمانی ٹھہر بھائی ٹھہر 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 محرم گزر گئے اشرہ ثانی دی آخری مجلس تھکا بیٹھا اسے رو رو کے تھک گیا اسے سید آدھا جدہ سید آکھ ہے کال زہر ویلے تیرے در لحسن دیسی جھنکا شمر بی بی آدھیا نہیں پوچھ دی جھکی میں لحسن اے دسا جدہ میں در لحسن میں در کیا ہومڑے سید آدھے نانے دے دین تو قربان ہومڑے نا بی آدھیا اور کچھ نہیں پوچھتی ہو دسا کوئی فکر نہیں میں نے دلہ پی آجی میں شمار شمار لہیسی پر ایتان ڈاس جٹا دور لہسن میں نے چا چا جلہ وہ بندہ بڑا امیر ہے جہاں ہائے نہیں کی تھی کوئی فکر نہیں میں نے دلانا
قبول فرمائے پر اے ڈاڈا سجدا دور لاسن مڈا چاد افسوس ہے افسوس ہے اے میرے جھنگ دی مٹی اے جھنگ دی آزاداری دا رنگ جڑے اجڑ تائیں میں نوکر ہاں بابا پر اے ڈاڈا سجدا دور لاسن مڈا چاچا جی تہاڈی محبت دی خاطر ایک لفظ ہور آکھی ونجا چوتھا پہاڑ شروع ہوئے بھین دکھائے میں جائے بھین موجود کوئی نہیں تھوڑی دیر کے بعد بطول دی تھی اندر آئی سیدہ دا میں کافی دیر انتظار بیٹھا کرے نا اما دی جائی تو کنت گئی آمیں ماتم کر کے آ دیئے تیری مقتل گا بیچ گئی ہم وانڈ ڈٹھی ہے مکوسان کیوں بجا او پتا اٹھ کوئی سنگرے لا ہو لے یہ نینے زخم رات دا پردہ سمجھ کے گئی آ کر امیر بھل میں تو پہلے نال بلان دے دیتے جھاڑو ماں بہادر شاد رہو شلا جیندے رہو مولا کائنات تو کسے دا محتاج نہیں جتنے آنسو غم حسین چاہ گئے حسین دی ماں تو اس دا اجر عظیم عطا میرے شیعہ سنی بھائیوں خاص کر میرے سنی بھائیوں میں اپیل پہ کرنا علماء و ذاکرین تو سنے حشر لے دہاڑے بی بی دی ندا سی میدان معاشر ایسا شخص ہو گئے جڑا زندگی چ میرے حسین نو ہی کواری ہوں گے اج میں بطول اس کا قرض لاؤں جیندی یہ صافے او محمد دا نواز محمد سب دا سامنے جے رسول نو راضی کرنے تے حسین دی صف تے آیا تھا اس دا اجر تینو رسول دے سی اس دا اجر تینو بطول دے سی اساں راضی ہیں اساں ممنون ہیں محرم وچ وی دے رہے سنی بھائیاں سڑکاں تے سبیلاں لائی ہویاں اور ہر نو ہر سواری نو روکیندے ہیں روک کے آدن آو حسین دے صدقے پانی پی مولا تو اس دا اجر عظیم عطا فرمائے اساں شیعہ شر پسند نہیں کدی تو ساری محفل اچ آت سہی کوئی مجلس اچ آت سہی اساں شیعہ شر پسند نہیں شیعہ قوم امن پسند ہے گاہلی تے مندیاں نال کوئی تحریک کامیاب نہیں ہوندی بس حق دسے نہیں ہیں کہیں نو پسند ہے تو ٹھیک ہے کہیں نو نا پسند ہے تو اس دی اپنی مرضی حسین بادشاہ دی مجلس وچ ہر بندہ آ سکدا چاہے انسان ہووے او حسین دی مجلس وچ آوے اساں سارے سنیاں دے سارے اہل سنت بھائی جماعت جی ہاں چلا جی دے رہو ادھر ہی محبت تے عقیدہ تے بھائی اور یادن بھاوے کوئی ہندو ہی آوے تے اساں شیعہ سنیاں دی اے جرات نہیں جو اساں اس نوں آکھیے تساں اٹھی ونجو اے حسین دی مجلس ہے اگر اکسائیں صحیح تو وہ اکسائیں حسین صرف تو آڈا موسن نہیں حسین ساری کائنات دا موسن شالا تو سجین دے رہو عباد رشاد رہو کتاباں دیاں گلاں او ہو رہو دیاں دل دی کتاب دی گل ہو رہو دی اے تو لے لاہور اندرون بھاٹی دروازہ امام بارگاہ دنا ہے اے ہاتا بیگم صاحب
उस इमाम बारगाह च हिंदू लड़की की कबर, इमाम बारगाह हिंदू लड़की की कबर है। मैं गल कर छोड़िए, बंदे कोई हैरान हो गए भाई, साइया के घर च, इमाम के घर च हिंदू लड़की की कबर लाहौर दूर कोई नहीं। कोई अगर मुशाहिदा करना चाहे तो मन के कर सकता। पूछा गया भाई हिंदू लड़की की इमाम बाड़े च कबर क्यों? उन्हें के सामने घर है हिंदुओं का, इमाम बारगाह च मजलिस हो गया तो छत बह के सुन दी है। अगर ये मातम कर रहे हैं तो वह अपने मातम कर दी, ये रोवे ना तो वह छत बह के रों दी। 9 साल की उम्र च उसनों कजा आ गई। उन्होंने अकीदे के मुताबिक उन्होंने उस जहा ते लै गए जिथे जलेंदे, 9 दफा उसनों अग लाई ने तो उसनों अग नहीं लगती। वह दिन एक गुनागार बहुमाई ताई इसनों अग नहीं पी लगती। वह सैयद इमाम बारगाह का मुतवली वह दौड़दा उस आके इसनों अग किवें लगे, हुसैन की अजादार। असा आप अखी नाल दिखाए हुसैन के गम च रोंदी आई। जेड़ा हुसैन का अजादार होवे उसके जहन्नम की अग हराम है, ये दुनियावी अग ही हराम। इसनों जलाओ नहीं, ये मेरे इमाम बारगाह इसनों दफन करो, ये हुसैन की मातम दा। तो हुसैन बादशाह दे इश्क दा सिला काफी गलैन, मैं कसीदे भी पढ़ने हैं भी थके हुए। मैं तो राजी हाँ क्यों जो सुख च तो हर कोई नाल आउंदा, ते वफादार मजमा ओ चंगा होंदा जिहड़ा दुख च नाल हो। भाई बंदा ठीक होवे तो मुड़ तो हर कोई सुनदा, जे बंदा बीमार होवे तो उस लई बंदा सुने तो चस्ता है। मैं तो इत्थे राजी हाँ तुसीं सानू दुख दे आलम च सुना सुने। हुण मैं अगली डिप्टी कसीदे दी कसीदे वास्ते थोड़ी जी गल, साए तो नहीं गए भाई आबाद होशा, तुहाडे कसूर नहीं गर्मी बहुए। मौला तुन रंग लाए शाला जी दे रहो आबाद और शाह। अल्लाह 4 मुकर्रब फरिश्ते बनाए, एक दा नाम है जनाबे जिब्रील रजी अल्लाह ताला अनहो। चलो कोई तो थोड़ा जहा सुजाग होया तो कहीं मैनू ही आख्या भाई ये के पया तू। मैं आके शायद मैं आखी वैसा कोई पूछ ही नहीं। जनाबे जिब्रील अलैहि सलाम पहली दे कैदे तू चाके PhD दी किताब ताई जनाबे जिब्रील दे नां दे गुआंदा है अलैहि सलाम। मुहर्रम तो पहले एक करारदाद पेश पई होंदी है साडी सबलीयत कि आले मुहम्मद दे नां नाल अलैहि सलाम न लाया करो, रजी अल्लाह लाया करो। हर बंदे अपने अपने जहन इलम के मुताबिक उन्हें पढ़िया जवाब दिते। मैं हाँ मलंग बंदा तो मैं अपने जरफ के मुताबिक इसका मैं जवाब देना है, वह तुसा सुनना है। हजरत जिब्राइल चुप न करो भाई अलैहि सलाम नबी दे कोल कुरान पहुंचावन आवे ना। मालिक फरमाया जिब्रील मेरे महबूब कोल थोड़ी देर बैठा कर, मेरे रसूल दे कुर्ब च बैठा कर, खुशबू ए रिसालत तू मुस्तफीद होया कर। और जेड़े बदरू च हाथ बत्ती बैठे उन्होंने क्या बोलना, इंज बंदा पो मां च बांधा है। मेरे मोहम्मद को अगर आया कर तो इजाजत मांग के आया कर। बाबा उठी मान नींद आई तो मान के सह पो चल जींदे रहो। कोई कोई मसला नहीं, जैन नींद आई है न्याज हुसैन जाकिर दे अगू बह के कोई ना समय
जो कोई बंदा सौमण आला होता चेहरा वेख लवे सानू अगला जुमला ही बोल पा पढ़ना पे मेहरबान पिछू पावे पानी तो देखा पानी कोई नहीं पानी थोड़ा जा पानी दे मेरे महबूब को लूं आया कर ता इजाजत बस दो मिनट की गल है भाई परेशान ना हो मैं इन्नी लंबी तकरीर नहीं करनी मैं सोच ही रख रहा बस इन कहीं कहीं ले मौज चोने वजह से चोने तो कोई गल कर लेने नहीं तो मैं कसीदा बांध मुहर्रमा की साड़ी पढ़ाई हो रही जलसिया की हो रही मेरे महबूब को लूं इजाजत मंग के बस जिबरील मामूल बनाया जिसले कुरान पहुंचावन के बाद हाथ जोड़ के आखिया अलैहि सलाम रूहुल कुदस रूहुल अमीन सरदारे मलाइका जनाबे जिबरील अलैहि सलाम हाथ जोड़ के आखिया अल्लाह दा पाक नबी हुण मैं वंजना है वापिस सिदरत मैं हाँ सारिया दा सरदार मैं फरिश्तियां काम वंजने कोई हवा ले कोई बदला ले कोई रोजी ले कोई करोना ले कोई बीमारियां ले तो कोई मैं फरिश्तियां काम वंजने अगर मेरे जिम्मे कोई डिप्टी होवे कोई हुक्म होवे नौकर हाजिर बहना हाजिर दाया हाजिर न्याजे हुसैन भाई दो मिनट की गल जाया ना होवे सरकारे मुहम्मद मुस्तफा फरमावे ना जिबरील मैं तो कोई काम नहीं अलबत्ता वैंदियां बाकी मेरी धी बतूल तू पूछी जिमें मेरा दिल आई उन्हें तुसा नहीं बोले थके बैठे वैंदियां बाकी मेरी धी बतूल तो पूछी वन इयो अलैहि सलाम इयो सरदार मलाइका आवया दरवाजे सैयदात दकल बाप करया हुसैन दी मां दर ते कौन जिबरील बीबी तोड़े नौकर हाजिर तोड़े बाबे तू पूछे जे कोई मेरे जिम्मे डिप्टी है कोई हुक्म है जंग सारा उठी के दाद देवे दाद घट लफ्ज दा वजन बुलंद बीबी आखिया मैं तो कोई काम नहीं अलबत्ता वैंदियां बाकी मेरी कनीज फिजा तो पूछी आखिर ताई सारे हचा के नाराए हाय दरी दिलू मुतमईना मौला तुम रंग लाए चला जी रहो आबाद उर्शाद रहो इहो अलैहि सलाम इहो रूहुल अमीन सरदार मलाइका जनाबे जिबरील आमिना साइया दिदाई फिजा को हाथ जोड़ के आख्या बीबी नबी तू पुछे उन्हें आखे मेरी धी तू पुछ बीबी तू पुछे उन्हें आखे मेरी नुकरानी तू इन तो उठा छोड़वा के चला यार सानू पढ़न ही नहीं पैंदा बाबा जरा खोल आंख खोल वो तेरे ते दीद वेंदी सानू आप नु चुप लग वेंदी रात का समरा वेखो न्याज हुसैन अगू बंदे उवे भवें जेड़े जागते बैठे हो शाला तुसा जी दे रहो नाराज ही नहीं होना मेहरबानी करके मैं आके तेन नींद आई है पीछे बैठा किच लगा नाराज नहीं होना हाथ पे जुड़े मौला दी मजले से नबी तू पुछे उस आख्या मेरी धी तू पुछ बीबी तू पुछे सरकार उस आख्या मेरी नुकरानी तू पुछ बीबी जे कोई मेरे जिम्मे डिप्टी है तो मेहरबानी करो हुकुम नौकर हाजिर बहना हाजिर ए अलैहि सलाम हाजिर शाबाश जवानी सलामत रहे ए नौकर हाजिर कोई मेरे जिम्मे डिप्टी है कोई काम है तो हुक्म करो बीबी आख्या उबाह न कर काम हिन
जे तई मैं हसन हुसैन दे कपड़े ना धो लवा तू हसन हुसैन दा झूला झुलाई जा। शाबाश सारे जी दे रहो हाथ चा के सारे है नरी हुण ए अलैहि सलाम पींघे दी डोरी नप के ए झूला बैठा झुलैंदे पीघे च हुसैन आराम पजीर है ओए अकल जो ना होई होई हैं भाई जेड़ा पींघे च ओ रजी अल्लाह जेड़ा झूला बैठा झुलैंदे ओ अलैहि सलाम मैं मस्कीन जिहा बंदा मुरब्बे तो मेरे कोई नहीं भाई मैं जोरदार लहजे नाल कहीं कोल मैं गल मनवावा मैं तो हाँ हाथ जोड़ के गल करनी दरखास्त पेश करनी जे कहीं दा दिल आखे तो मन मंजे क्योंकि बंदे नूं अपने मुरब्बे ते दौलतां ते बड़े माण होंदे ने मेरे कोल काई शै काई नहीं अलहमदुलिल्लाह उन्हां दी लज पाली है किसे कमीने दा मोहताज नहीं कीता मौके दा शर्मशार निस कीता सदका मुहम्मद वाले मुहम्मद दा एक हाथ जोड़ के झंग वाले नु अपील करना चाहना दरखास्त पेश कर लवा नाराज हो गए भाई ऐ जो वली को हक न माने वो घराना छोड़ इनाम थोड़ी से मौला तू नंग लाए जो अली को हक न माने भावे ओ घर अमीर का होवे भावे ओ घर वजीर का होवे भावे ओ घर जैन नहीं होवे जगह बुगजे अली हो आना जाना जितने हाथ उठे इन सारा गाली है नजर अपनी जरी नाल मासो में जिस जगह बोगजे अली हो आना जाना ए मेरी अपील ही ने ए मेरी दरखास्त ही ने ते हाथ ही मेरे जुड़े हुए वेख लो ए ना कोई साड़ी गैदरिंग दे दुश्मन है ना कोई शिया दे दुश्मन है ना कोई साड़े जार माल दौलत दे दुश्मन ए सिर्फ साड़ी अकीदत दे दुश्मन है सिर्फ घर नहीं पूरा झंग नहीं सूबा पंजाब नहीं मुल्क पाकिस्तान नहीं बरे आजम एशिया नहीं जिथे जिथे बोगजे अली होवे ओ सानू जा वारिज नहीं नाज़े हुसैन पूरी तवज्जो जो सफी की जो सखी की दुश्मनी में जो भी आए वो जमीन
समझ आई है। जाकिरी जाकिर नूं दाद देंदे ने, हुसैन सट्टी बैठे जो सखी की दुश्मनी में, जो सखी की दुश्मनी में उस जमीन पे उगने वाला दाना दाना छोड़, सानू उस जमीन की कणक मारे च नहीं जिथे बुग्ज अली हो। चलो जी मेरा आबाद शाला तुसा जींदे रहो। भाई हलालिया का कट्ठ जंग का नचोड़ मजमा मेरे सामने, सियाने ते पंचायती बंदे बैठे हो, पंचायत च हमेशा गल हक दी करनी पौंदी, बुजुर्ग आखदे न परे च गल झूठी ना करो, डंडी ना मारो, अगर आखो तो इस पंचायत इस हलालिया के कट्ठ एक हक की गल कर लवा, गल हक दी लड़ना कोई नहीं, गल हक दी लड़ना कोई नहीं, कहे रब दा घर वसाया कोई है ता बहर लड़े खुश होयो तेरी अकीदत नु सलाम। लड़न वाली गल नहीं, जे कोई कहीं रब दा घर वसायो वे बगैर अली दे तो ले आ। चला जी मेरा गल हक दी लड़ना कोई नहीं, कहे रब दा घर वसाया कोई है ता बहर लाया, शीहियां दे पीर बाजू, शीहियां दे पीर बाजू, कहीं नो रसूल चाया आ कोई है ता बहर लाया। जींदे रहो आबाद उर्शाद रहो, गल हक दिए, तू मुंह लुकावे तो साडा कसूर नहीं, पेड़े चा शियां दे पीर बाजू, कहीं नू रसूल चाया कोई है ही, कोई है ही, पिछले नाराज हो कोई है ही, तब बहर लाया। शबे हिजरात नबी जा रहे मदीने, फरमाया मेरे बिस्तर ते कौन शमसी, कई आख्या मैं नबी फरमाया मैं ना करो, ए आम बिस्तर नहीं, ए मासूम दा बिस्तर, ते मासूम दे बिस्तर ते गैर मासूम साम नहीं सकदा। अच्छा बोलो आज इतना ही मेरा दिल छ गया, ते बादशाही तुस आप च दसो कौन समे, नबी फरमाइंदे ने मेरा दिले मेरा भिरा अली समे, एक नाल उबाला बोले उस अगे जी बिस्तर ते अली समसी, ते जिहड़ियां कुफारे मक्का दियां अमानतां, नबी फरमाया जे बिस्तर अली कोल तो अमानत ही अली कोल, उस अगे मर्जियां आला जो होयो
اپنی مرضی دی تقسیم کر بسترے علی نو تے کفار مکہ دیاں امانتیں علی نو مولا دی وجہ پوچھ سکنے آئے نبی جڑی وجہ دسائی لطف لاوے ہاں بھائی دسا کتنی بار آکھا میرا جانشین علی شاہ جی یہ سارا مجمع یہ سارا مجمع کیسر عباس آج نہیں قیامت تائیں یہ بلندا رہے داد گھاٹے اگلی سطر دا وزن بلندے آؤ جی آؤ خان صاحب مولا بڑے رنگ لاوے نصرت عباس خان نو مولا حیاتی دراز فرماوے اے جڑے لفظ تھڑے کمیندے نا اے سپیکر دی ڈبل آواز تو ہوں چلا تو سجین دے رہا ہو جی برحال ٹھیک ہے ہوں ڈاڈا سونا سپیکر والا سیاح بندہ ہوئے نا اے سیاح ہے او تھکے ہوئے ذاکر نو پڑھا دیں جی سپیکر والے دے ڈھڈ وچ کائی ڈنڈی مارنی ہوئے تو او چنگے بلے ذاکر نو تھکا چھوڑیں اے بندہ نیت دا چنگا ہے تے سارے جنگ والے اس نو سڈے دوے نہیں سڈیا کرو مت دوے میرے مخالف ہو گئے حیدری نبی جڑی وجہ دسائی ہے اس دی اگلی سطر آخر تائیں سارا مجمع آج نہیں قیامت تائیں بلندے رہو سطر دا وزن بلندے او سا کیا مولا وجہ دسا بطول دے بابے جڑی وجہ دسائی ہے لطف لائے ہاں بھائی دسا کتنی بار آتا میرا جان حسین علی ایک بڑی بات دسا کتنی بار آتا توجہ آباد اور شاد رہو شلا جی دے رہو مولا تو ننگ لائے سارے آخر تائیں مولا تو رنگ لائے تسا جیندے رہو ڈھڈو تو آ کھلا منگنا خوشامت نہیں پہ کریں دا قسم نال تسا تھکاوٹ لہا چھوڑا نبی جڑی وجہ دسائیے شیعاں دے پیر باجوں کہیں نو رسول چایا کوئی ہے ہی کافی ذہن وچ رہے گل حق دی لڑنا کوئی نہیں کہیں رب دا گھر وسایا کوئی ہے ہی نبی جڑی وجہ سے لو سن میں ہاں بھائی دلتا کتنی بار آتا میرا جان حسین علی تو دا امین میں ہاں میرا امین علی ہے در سوا پلنگ تے بس کریے راضی ہو پڑھ دے رہا میں ایت
इको ना इको ना बेश वजा आ दुनिया ते जाना है जे जन्नती माहौल बोलण है ते राज राज अली अली चला हाथ सलामत रहे अब आदर शाद रहो दुनिया ते जाना है जे जन्नती माहौल मैनू पाक मिंबर दी कसम है उस बंदे दी जीदिया जन्नत ते जाने दिल च अली बसदा है सानू शाहजी नाज के है सानू प्राउड के है सानू फखर क्यों है आखिर तई हां भाई आ सखी बाही नब्बे सौखियां छुड़े दे सैयद मदीने वाले बेड़ी कहीं दी बुढ़ी होवे तो वो ना बोले चला जी मेरा स्पीकर वाला चंगा बहुत अच्छा अब आदर शाद रहो थक गए हो सखी बाही नब्बे नौ सौ जुड़े ने सैयद मदीने वाले बेड़िया बुड़े सानू है सहारा इो दसे अबालो प्यार अली दा है या बड़ा अनमो जीवे रहो आबाद और शाद सारे बोलो हैदरी कपड़ा लमे वेख के त्रै बंदे नाल लै वेंदा मशवरे वाले मुड़ थान उन्हां दी झोली च सटेंदा इक तू सच चेक करो भांड आला में ठकोर के टीवी फरे दी लमे अच्छी कंपनी दा दह बंदिया नाल मशवरा करके टीवी लमे इमाम बनेंदे कमला न हो जिमें शायद वेख बाल मिलके मिलके नुसरत अब्बास मौला तेरी जिंदगी दराज फरमावे इस मिसरे की दाद मैं तो हथु ही लैनी मस्कीन जिया बंदा है भाई जोरदार गल तो कर नहीं सकता जो ना नवाब होयो ना शेख होयो ना सियाल हो गरीब जिया बंदा गरीब जिया बंदा हाथ जोड़ के अपील पे करेंदा बंदा मस्कीन गला सिद्धिया कल मेरी बच्चा को तेन समझ ना बंदा मस्कीन गला सिद्धिया कल मेरी बच्चा को तेन समझ ना चगला न मार सखियां लगो सारे नहीं समझे सारे नहीं समझे बात मैं शेर पढ़ना बंदा मस्कीन गला एदी चौथी सदर ते तवज्जो चगला न मार बुआ सखियां दा गो जन्ना तो भी लभी कभी पेने आदे ਕਈ ਖੈਰ ਦੇ ਸੇ